अच्छा लड़का। अहमद एक बहुत ही प्यारा लड़का था। वो बड़ों का कहना मानता और उनका अदब करता और अपने छोटे भाई बहनों से मोहब्बत करता। अहमद के अम्मी अब्बू उससे बहुत खुश थे क्योंकि अहमद हर वक्त उनकी खिदमत करने में मसरूफ़ रहता। जब भी अम्मी या अब्बू उसको किसी काम का कहते, अहमद सारे कामों को छोड़कर उनकी बात को सुनता और उनका कहा हुआ काम करता। एक मर्तबा अहमद की अम्मी बीमार हो गई। वो बिस्तर पर लेटी हुई थी। उन्होंने अहमद को बुलाया। बेटा अहमद, इधर आओ। अहमद ने अदब से कहा, जी अम्मी, और अपनी अम्मी के पास आकर उनका हाथ चूमा। अम्मी ने कहा, बेटा घर में दूध ख़त्म हो गया है और मुझे दूध पीना है, तुम ज़रा जल्दी से दूध ले आओ। अहमद ने अम्मी से पैसे लिए और घर से निकल गया। जल्दी से दूध की दुकान पर पहुंचा, वहां से दूध खरीदा और घर वापस आया। घर आकर अहमद ने दूध गर्म किया और एक गिलास में भरकर गर्मा गर्म दूध अम्मी को पेश किया। जैसे ही वो अम्मी के पास पहुंचा, उसने देखा कि अम्मी तो सो चुकी हैं। अहमद ने दिल ही दिल में सोचा कि अम्मी बीमार हैं, उनको जगाना अच्छी बात नहीं। लेकिन उसके नन्हे से दिल में ये ख्याल आया कि अगर अम्मी जाग गईं और उनको दूध की ज़रूरत पड़ी तो उनको तकलीफ़ होगी। ये ख्याल आते ही उसने फ़ैसला किया कि वो दूध लेकर अम्मी के पास ही बैठा रहेगा ताकि अगर अम्मी की आँख खुले और वो दूध मांगे तो मैं उनको दे पाऊँ। वो काफ़ी देर तक बैठा रहा, यहाँ तक कि अम्मी जाग गईं। अम्मी ने अहमद को अपने पास बैठे देखा तो कहा, बेटा तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अहमद ने कहा, प्यारी अम्मी जान, आपने मुझे दूध लेने भेजा था। मैं दूध लेकर आया तो आप सो चुकी थी। मैंने आपको जगाना मुनासिब नहीं समझा और बग़ैर आपको दूध पिलाए यहाँ से जाना भी मुझे अच्छा न लगा। इसलिए मैं यहीं बैठा रहा ताकि आप जब भी जागें तो मैं आपको ये दूध पिला सकूं। अहमद की अम्मी अहमद की ये बात सुनकर बेइंतहा खुश हुई और अहमद को बहुत सारी दुआएं दी और फिर अहमद से दूध लेकर पी लिया। दोस्तों, हम भी इस बात की कोशिश करें कि अम्मी अब्बू की बात मानें और उनके कामों में उनकी मदद करें ताकि हमारी अम्मी अब्बू भी हमें खुशी से देखें और हमें दुआओं में हमेशा याद रखें। की बरकत। तहरीर बाय रुबीना नाज। असलम स्कूल से वापस आया तो बहुत परेशान था। आते ही वो टीवी लाउंज में बैठ गया और रोने लगा। उसकी अम्मी किचन का काम ख़त्म करके बाहर निकली तो इनकी नज़र अपने लाडले बेटे पर पड़ी, जो अपना बस्ता ज़मीन पर फेंके पलंग पर बैठकर ज़ारो कतार रो रहा था। वो बेकरार होकर असलम के पास आकर बैठ गई और उससे रोने की वजह पूछी तो उसने उन्हें रोते हुए बताया, अम्मी मेरी सुबह ही ख़राब थी। सुबह सुबह बारिश होने लगी थी और मेरी आँख भी देर से खुली, जिसकी वजह से स्कूल वक्त पर ना पहुंच सका और टीचर से डांट पड़ी। आज मेरा टेस्ट भी था। मैं तो पहले से ही सब कुछ भूल गया था, जिसकी वजह से टीचर से मार भी पड़ गई। हाफ टाइम में मेरी एक लड़के से लड़ाई हो गई। मैंने उसे मारा और उसने भी मुझे मारा। फिर ये हुआ कि स्कूल से वापसी पर कुछ शरारती लड़कों ने मुझे धक्का दे दिया, जिसकी वजह से मेरा पाँव कीचड़ से भरे गड्ढे में चला गया और मेरा जूता गंदा हो गया। ये कहते हुए असलम ने अपने जूते की तरफ इशारा किया और फिर बोला, अम्मी सुबह से मेरे सारे ही काम उल्टे हो गए।
امی نے کچھ دیر تک اسلم کو غور سے دیکھا اور پھر پیار سے بولی، بیٹا کیا آپ نے آج فجر کی نماز سے دن کا آغاز کیا تھا؟ سوال سن کر وہ شرمندہ ہو گیا۔ امی اسے سمجھاتے ہوئے بولی، اللہ نے ہم پر 5 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں جو ہماری بے چینی کو سکون میں بدل دیتی ہیں اور جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بھی ہیں۔ اگر آپ فجر کی نماز سے اپنی صبح کا آغاز کرتے ہیں تو اللہ آپ سے خوش بھی ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت اپنے ذمے لیتا ہے۔ اس لیے بیٹا اپنے آپ کو نماز کا پابند کر لو۔ امی کا اتنا کہنا ہی کافی تھا۔ وہ اٹھ کر جانے لگا تو اس کی امی نے پوچھا، بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ اسلم نے جواب دیا، امی میں کپڑے تبدیل کر کے مسجد جاؤں گا اور اللہ سے اتنی دیر دور رہنے کی معافی بھی مانگوں گا اور اس کا شکر ادا کروں گا کہ اس نے جلد ہی مجھے سیدھی راہ دکھا دی۔ اسلم کی امی اسے جاتا دیکھ کر خوشی سے مسکرا دی۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی 5 وقت اللہ کے حضور کھڑے ہونا چاہیے تاکہ ہمارا ہر دن پرسکون اور خوشگوار گزرے۔ شبنم کا تاج۔ کسی بادشاہ کی صرف ایک ہی بیٹی تھی۔ وہ بہت ضدی تھی۔ ایک دن صبح جب وہ باغ میں ٹہلنے کے لیے گئی تو اس نے پھولوں کی پتیوں پر شبنم کے قطرے چمکتے ہوئے دیکھے۔ شبنم کے یہ قطرے ان ہیروں سے زیادہ چمکدار اور خوبصورت تھے جو شہزادی کے پاس تھے۔ شہزادی سیدھی محل میں واپس آئی اور بادشاہ سے کہنے لگی، مجھے شبنم کا ایک تاج بنوا دیجیے۔ جب تک مجھے تاج نہیں ملے گا میں نہ کچھ کھاؤں گی اور نہ پیوں گی۔ یہ کہہ کر شہزادی نے اپنا کمرہ بند کر لیا اور چادر اوڑھ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ بادشاہ جانتا تھا کہ شبنم کے قطروں سے تاج نہیں بنایا جا سکتا، پھر بھی اس نے شہزادی کی ضد پوری کرنے کے لیے شہر کے تمام سوناروں کو بلاوا بھیجا اور ان سے کہا کہ 3 دن کے اندر اندر شبنم کے قطروں کا تاج بنا کر پیش کرو ورنہ تمہیں سخت سزا دی جائے گی۔ بیچارے سونار حیران پریشان کہ شبنم کا تاج کس طرح بنائے۔ ان سوناروں میں ایک بوڑھا سونار بہت عقل مند تھا۔ سوچتے سوچتے اس کے دماغ میں ایک ترکیب آئی۔ وہ دوسرے دن صبح کو محل کے دروازے پر گیا اور سپاہیوں سے کہا کہ وہ شہزادی کا تاج بنانے آیا ہے۔ سپاہی اسے شہزادی کے پاس لے گئے۔ بوڑھے سونار نے شہزادی کو جھک کر سلام کیا اور بولا، حضور میں آپ کا تاج بنانے کے لیے آیا ہوں، لیکن میری ایک چھوٹی سی درخواست ہے۔ کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ شہزادی نے کہا۔ سونار بولا، آپ باغ میں چل کر مجھے شبنم کے وہ قطرے دے دیجئے جن کا آپ تاج بنوانا چاہتی ہیں۔ وہ قطرے آپ پسند کر کے مجھے دیں گی، میں فوراً اس کا تاج بنا دوں گا۔ شہزادی سونار کے ساتھ باغ میں گئی۔ پھولوں اور پتوں پر شبنم کے قطرے جگمگا رہے تھے، لیکن شہزادی نے جس قطرے کو بھی چھوا وہ اس کی انگلی پر پانی کی طرح بہہ گیا۔ تب شہزادی نے شرمندہ ہو کر بوڑھے سونار سے معافی مانگی اور عہد کیا کہ وہ اب کبھی ایسی ضد نہیں کرے گی۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی کہانی کے کیریکٹرز کا نام آپ کے نام پہ رکھیں تو زیادہ سے زیادہ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام ٹائپ کر کے شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں آپ ایک نئی کہانی کے ساتھ۔